रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम सूरह नजम पढ़ेंगे और सूरह नजम के बारे में हम ये बात जानेंगे कि इसमें अल्लाह ताला ने ये बताया है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब पहली वही नाजिल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत क्या थी। क्योंकि मैंने जैसे कि बार बार इस बात को दोहराया कि हमारे यहाँ ये बयान किया जाता है, गलत कोट किया जाता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में बैठे थे और हजरत जिब्राइल उनके पास आए और उन्हें कहा कि इकरा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि माँ अना बेकारी का मतलब है कि मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ। ठीक है। फिर उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने को दबाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलने लग गए। अच्छा, मैंने इस सिलसिले में एक बात ये भी कही थी, वो शायद आप में से कोई शरीक था या नहीं था, कि हम लोग बाज़ औक़ात सुनी सुनाई बातों को अकीदतन रिपीट कर देते हैं, हालांकि वो बात इस्लाम की फेवर में नहीं है। अब मिसाल के तौर पर मैंने ये बताया था कि अभी मेरे नॉलेज में ये बात आई कि इमरान खान ने अपनी तकरीर में ये कहा था कि कुछ अर्सा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही का तातुल रहा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत परेशान हुए और आपने सोचा कि मैं इस पहाड़ से गिरा कर अपने आप को ख़त्म कर लूँ। इस तरह की बातें जो होती है ना, ये नबियों की शान को बढ़ाती नहीं है बल्कि कम करती हैं। और इस तरह की बातें दूसरे लोगों ने, मजहब के लोगों ने हमारे दीन में डाल दी होती हैं और हमें बहुत केयरफुली उसको उस पर गौर करना चाहिए। अभी जो बात मैं बहुत सोचा करती थी, आज कल मुझे इसका एक सबूत मिल गया। वो ये है, काश सब लोग अगर शुरू में आ जाया करें ना तो बहुत अच्छा होता है, आपको बात जो है ना वो शेयर करने में। तो मैं सोचा अस्सलाम करते वालेकुम थे, जी। वालेकुम अस्सलाम। हम सोचा करते थे कि हम कहते हैं कि दीन के दो बड़े माखिज हैं, दीन के दो बड़े सोर्सेज हैं, लेकिन मैं आपको बताऊं, सच बताऊं कि मेरे अंदर ये बात बहुत ज्यादा, मैं इस बात पे सोचती थी कि दीन के बारे में एक और चीज भी है, वो है हमारा अकल और शऊर। हमारा अकल और शऊर जो है उस पर भी दीन की हर बात को पूरा होना चाहिए, वरना हम कैसे किसी चीज को आगे होकर कबूल करेंगे। तो हम जैसे कहते थे, दीन के दो सोर्सेज हैं, कुरान मजीद और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्रैक्टिस, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। ये दीन के दो बड़े माखिज हैं। और इसके अंदर जो दलील की बात है वो ये है कि कुरान को हम तक पहुंचाने में करोड़ों लोगों ने अपना हिस्सा डाला। करोड़ों लोगों ने आजकल के ज़माने में पूरी दुनिया के अंदर आप देखा जाए तो कुरान मजीद एक ऐसी किताब है जिसको पहले लफ्ज़ से लेकर आखिरी लफ्ज़ तक हम ज़बानी याद कर सकते हैं। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम तक कुरान मजीद को पहुंचाने में कितने लाखों लोगों का कंट्रीब्यूशन है। और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान मजीद को एज इट इज हम तक मुंतकिल किया। तो जब दीन को कोई इतनी बड़ी तादाद लोगों की मुंतकिल करती है कि जिसके पढ़ने में जेर जबर पेश की भी कमी ना हो, तो वो जो चीज है वो इसको कहते हैं सुन्नत मुतवातरा, यानी इजमाए मुतवातरा और सुन्नत मुतवातरा, यानी इतने लोगों ने इस चीज को बयान किया कि उनका झूठ बोलना इम्पॉसिबल है। इसी तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज कैसे पढ़ी,
आपने फजर की 2 रकतें पढ़ी, आपने जोहर की 4 रकतें पढ़ी, आपने असर की 4 पढ़ी, मगरिब की 3 पढ़ी और इशा की 4 पढ़ी। ये इतनी बड़ी तादाद ने हम तक मुंतकिल किया कि इतने बड़े मजमे का हम तक किसी झूठी बात को पहुंचाना नामुमकिन होता है। और इसके बाद जो है आपने बताया कि ज़कात जो है वो 2.5% दी जाए। तो सुन्नत को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो एक बहुत बड़ी तादाद ने हम तक मुंतकिल किया, तो हम ये कहते हैं कि कुरान मजीद और सुन्नत मुतवातरा ये दीन के 2 बड़े सोर्सेज हैं। इनके अलावा जहाँ जब हम हदीस की बात करते हैं तो फर्क रखना चाहिए कि सुन्नत और हदीस में फर्क। सुन्नत ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन के जिस हुक्म पर अमल करके हम तक पहुंचाया दीन के हुक्म को, वो सुन्नत है। आपने जैसे मैंने नमाजों का जिक्र किया, जैसे मैंने सूरतों का जिक्र किया, जैसे मैंने ज़कात का जिक्र किया, तो ये हज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज हमें कैसे सिखाया, तो ये सारी बातें जो है इबादत की ये सुन्ना है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रैक्टिस करके हम तक पहुंचाया। अच्छा जी, एक तीसरी चीज है हदीस। हदीस क्या चीज है कि एक शख्स ने कहा कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, आप एक चादर लिए लेटे हुए थे। ये किसी इंसान ने हम तक पहुंचाया। या वो बंदा कह रहा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना खा रहे थे तो आपने सिरके से रोटी ली या आपने गोश्त के सालन से ली। ये एक ऐसी बात होगी कि जिसको एक बंदा बयान करेगा या 2 बंदे बयान करेंगे या 3 या 10। यानी कहने का मतलब ये है कि इतने लोग उस बात को बयान करें कि जिनके बारे में हमें इम्कान हो सकता है कि शायद उसने किसी मुबालगे से काम लिया हो या अपनी कोई राय बयान की हो, तो उसको क्या कहते हैं, खबरे अहाद। खबरे अहद, खबरे अहद यानी एक बात को इतने थोड़े लोग बयान कर रहे हैं कि जिसके बारे में इम्कान हो सकता है कि उस शख्स ने कुछ अपनी तरफ से लगा दिया हो, कुछ अपना एक्सप्रेशन बयान कर दिया हो। तो इसलिए हमारे जो फुकहा हैं या जो हमारे आलिम हैं वो इस बात पे बात करते हैं कि जो हदीस होती है वो खबर वाहिद होती है। खबर वाहिद का मतलब है कि चाहे एक ने, चाहे 3 ने, चाहे 7 ने किसी बात को बयान किया, तो करोड़ों लोगों के बयान करने के मुकाबले में ये बात जो होती है ना, ये थोड़ी कमजोर बात होती है, वीक होती है। और इस बात को हम कुरान और सुन्नत की कसौटी पर परखते हैं। हम किसी भी हदीस को, ये क्या है, अच्छा तो मुझे हाँ चलो डाल दे। तो मेरी बहनों, इस इल्मी बात को पूरी जहानत के साथ समझने की कोशिश कीजिए। माशाल्लाह आप लोग ज़हीन हैं, इसलिए मैं आप लोगों के साथ इस तरह की बातें वो करती हूँ। हमारे लोग जो है ना वो जज्बाती होकर ये बात कहते हैं कि जी हदीस जो होती है उसको दीन का माखिज होना चाहिए, लेकिन हदीस जो होती है वो दर हकीकत डायरेक्ट हम तक नहीं पहुंचती। इसके बारे में याद रखिए कि डायरेक्ट जो है वो हदीस हम तक नहीं पहुंचती। हदीस जो है वो बयान करने में 2 या 3 या 4 या 7 लोग होते हैं मैक्सिमम, या थोड़ी ज्यादा। तो हम कहते हैं कि बयान करने वाले ने इसमें अपना एक्सप्रेशन बयान किया है, अपने अल्फाज का इस्तेमाल किया है, और मे भी कि इसके अंदर थोड़ा बहुत कोई मुगालता हो, तो इस चीज को हम लेकर सुन्नत की कसौटी पे परखते हैं और कुरान की कसौटी पर परखते हैं। और अगर ये चीज हमें मिल जाती है तो हम इसको दीन का हुक्म समझते हैं, और अगर ये चीज कुरान के खिलाफ जाएगी या सुन्ना के खिलाफ जाएगी तो हम इस पे खड़े होकर सोचेंगे कि ये बात क्या है, बयान करने वाले ने कहाँ की, कितने अरसे के बाद की, ये बात हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले सहाबा ने ये बात क्यों नहीं की। तो इस तरह के सवाल उठते हैं, लेकिन इस तरह के सवाल कभी कुरान मजीद के बारे में नहीं उठे,
اور کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے بارے میں نہیں اٹھی۔ تیسری بات جو بہت امپورٹنٹ ہے، جو کہ میری سوچ کا جواب مجھ کو مل گیا، وہ یہ ہے کہ دین کا ایک سورس جو ہے وہ عقل بھی ہے۔ جب آپ کسی سے کوئی بات سنتے ہیں تو سب سے پہلے یہ ہوتا ہے کہ آپ کی عقل اس کو قبول کر رہی ہے کہ نہیں کر رہی۔ یہ ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے، اور اس بات کو ہمارے دین کے اندر کہا جاتا ہے درایت۔ کوئی بات آپ تک پہنچی ہے اور آپ اس کو پرکھ کر کہتے ہیں کہ یہ بات ہماری عقل قبول کرتی ہے اور اس بات کو ہماری عقل قبول نہیں کرتی، یہ بھی دین کا ایک سورس ہے۔ مثال کے طور پر میں نے آپ سے یہ بات کہی کہ اگر کوئی شخص ہم سے یہ کہہ دے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ آپ نے پہاڑ سے گرنے کا ارادہ کیا، اس بات کو عقل نہیں مانتی، اس بات کو ہماری سمجھ نہیں مانتی، اس لیے کہ اللہ کا رسول، جیسے کہ اللہ نے بار بار کہا، خدا کا چنا ہوا بندہ ہوتا ہے، وہ کبھی زندگی میں اس نے کوئی بڑی مسٹیک نہیں کی ہوتی، اور اس کا جو بھروسہ ہوتا ہے اللہ پر وہ بڑا قوی ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ براہ راست اپنے نبیوں کی ٹریننگ کرتے ہیں۔ تو یہ امپاسبل ہے بالکل کہ خدا کا اتنا چنا ہوا بندہ، اتنا منتخب بندہ کہ جس کو اللہ تعالیٰ لوگوں کی ہدایت کے لیے بھیجتے ہیں، وہ اس طرح کی کوئی بات کرے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہا، باقی نبیوں نے اپنی قوم سے کہا کہ دیکھو ہم تمہارے درمیان ایک ٹائم رہے ہیں، 40 سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قوم کے اندر رہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سیرت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار زبردست تھا کہ آپ کے دشمن بھی آپ کو سچا اور ایماندار سمجھتے۔ کبھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ محمد نے جھوٹ بولا، محمد نے بتوں کی پرستش کی، محمد کل تک تو یہ کہتے تھے آج یہ کہتے ہیں۔ تو یہ بات میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں۔ اسی طرح یہ والی بات کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادو ہو گیا، ایک بات تو خیر میں آپ کو پورے کلیئر قرآن سے ثابت کرتی ہوں کہ قرآن مجید نے اس بات کو ٹوٹلی ڈینائی کر دیا، کہ وہ کہتا ہے اللہ کہ جب میں کسی کی طرف نبی بھیجتا ہوں تو میں اپنے نبیوں کی حفاظت کرتا ہوں، چاروں طرف سے اللہ نبیوں کی حفاظت کرتا ہے، اور وہی کا جو راستہ ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ اس کو ہر شر، ہر جن اور ہر بری مخلوق سے اللہ تعالیٰ ان کو سیو کرتا ہے۔ تو نبی جو ہوتے ہیں ان پر اللہ تعالیٰ جس طرح ان کے جسم کی حفاظت رسول کی اللہ کرتا ہے، اسی طرح ان کی سوچ کی بھی کرتا ہے۔ تو یہ میں آپ کو بہت دفعہ یہ بات کہہ چکی ہوں کہ عقل اس بات کو قبول نہیں کرتی۔ اگر کوئی بندہ اس بات کو قبول کرتا ہے تو کہیں نہ کہیں اس کے ذہن میں یہ خیال ضرور آئے گا کہ اگر 6 مہینے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو رہا اور آپ بھول جاتے تھے کہ میں نے نماز پڑھی یا نہیں پڑھی، میں اپنی بیوی کے پاس گیا یا نہیں گیا، میں نے فلاں سورہ قرآن میں داخل کی یا نہیں کی، یہ ایک بہت بڑا غلط فہمی کا باعث بنتا ہے نبی کی حیثیت کے لیے، رسول کی حیثیت کے لیے پوری دنیا کے سامنے۔ لہذا ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دین کا سورسز 3 ہیں: قرآن مجید، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، یعنی وہ کام جو آپ نے دین کی حیثیت سے کیا اور لوگوں کو کہا کہ تم اس کو کرو، اور تیسرا، کوئی بات جب ہم کو کہے گا تو ہم اس بات کو پہلے قرآن، سنت اور اپنی عقل کی روشنی میں قبول کریں گے کہ کیا ہماری عقل اس چیز کو قبول کرتی ہے یا نہیں کرتی۔ تو یقین مانیے کہ جب آپ ان چیزوں پر بہت اچھی طرح سے غور کریں گی، اپنا کرائٹیریا بنا لیں گی،
تو دین کو سمجھنا اور دین پر عمل کرنا آپ کے لیے انتہائی آسان ہو جائے گا، بہت آسان ہو جائے گا۔ ہمارے دین کے بہت سارے کانسیپٹ ہیں جن کے بارے میں سوال اٹھتا ہے، بات کہہ سکتا ہے، کیا واقعی محمد ایسی بات کہہ سکتے ہیں، اس طرح کے بہت سارے سوال اٹھتے ہیں، اور جب آپ ان کو سوچ سمجھ کر غور کرتے ہیں تو آپ کے اوپر وہ چیز کلیئر ہو جاتی ہے۔ یہ باتیں جو ہے نا، یہ علمی باتیں ہیں، اور ان میں جو جن لوگوں کو علم میں بہت گہری دلچسپی ہے وہ اس کو ضرور دیکھا کریں، غور کیا کریں، اور جو عام انسان ہوتا ہے وہ اس کا متحمل نہیں، اور اسے ڈیمانڈ بھی نہیں ہوتی کہ وہ ایسے علمی چیزوں کو خود لے یا دوسروں تک پہنچائے۔ اس کے لیے سادہ سادہ دین ہی کافی ہوتا ہے۔ تو یہاں پر ہے سورہ نجم۔ سورہ نجم جو ہے اس کا مطلب ہے، نجم کا مطلب ہے ستارہ، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو کیفیت تھی پہلی وحی کے نزول کے وقت، وہ اللہ تعالی بیان کر رہے ہیں، اور یہاں پر بہت سارے لوگوں نے یہ مراد لی ہے کہ یہاں پر اللہ تعالی مراد ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نے اللہ تعالیٰ کو کھلی آنکھوں سے دیکھا، جبکہ ہمارا قرآن مجید یہ بات کہتا ہے، اور ہماری جو بہت بڑی عظیم ماں ہے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بھی یہی بات کہتی ہیں، لیکن سب سے بڑا ثبوت یہ کہ قرآن مجید یہ بات کہتا ہے، اور قرآن مجید یہ بات کہتا ہے کہ اللہ کو کوئی انسان، کوئی فرشتہ، کوئی مخلوق اس دنیا کی زندگی میں نہیں دیکھ سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا لا یدرکہ الابصار وہو لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار، کوئی انسان کی آنکھ اللہ کو دنیا کی زندگی میں نہیں دیکھ سکتی، جبکہ اللہ سب کو دیکھ سکتا ہے۔ یہ حضرت عائشہ نے ان صحابہ کو دلیل دی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنے آئے تھے کہ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اللہ کو دیکھا۔ دوسری طرف ہم جب توجہ کرتے ہیں تو حضرت موسیٰ نے اللہ سے کہا اے اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ نے کہا اے موسیٰ تو مجھے نہیں دیکھ سکتا۔ تو موسیٰ نے جب اصرار کیا تو اللہ نے حضرت موسیٰ سے کہا کہ میں اس پہاڑ پر اپنی تجلی ڈالتا ہوں، اگر یہ پہاڑ اپنی جگہ پر کھڑا ہو گیا تو اے موسیٰ تو مجھے دیکھ سکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کوہ طور پر اپنی ایک تجلی ڈالی تو وہ پہاڑ جل کر کوئلہ ہو گیا۔ یہ ابھی بھی وہاں وہ پہاڑ کا کچھ حصہ موجود ہے، وہ جانے والے لوگ زیارتیں کرتے ہیں۔ تو حضرت موسیٰ نے اس بات پر پھر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی۔ لہذا اس سارے پس منظر کی روشنی میں، اس سارے کانٹیکسٹ کی روشنی میں آج ہم سورہ نجم کو دیکھتے ہیں۔ تو سورہ نجم میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَىٰ، ستارے، واؤ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ واؤ اور کے لیے آتا ہے، اور واؤ اس کے لیے قسم کے لیے، گواہی کے لیے، دلیل کے لیے آتا ہے۔ وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَىٰ، گواہی دیتے ہیں ستارے جب وہ گرتے ہیں۔ کس موقع پر گرتے ہیں؟ جب اللہ کے آسمان کے قریب کو جن شیطان تنگن لینے کے لیے جاتے ہیں تو اللہ کی طرف سے ستارے اور شہاب ثاقب ان کو ٹوٹ کر مارتے ہیں۔ اور اسپیشلی جس وقت اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو کوئی خاص مشن دے کے بھیجتے ہیں، یا اللہ تعالیٰ وحی کا نزول کر رہے ہوتے ہیں اپنے کسی نبی کی طرف، تو ان راستوں کو بہت محفوظ کر دیا جاتا ہے،
ये अल्लाह ताला ने हमको बताया। तो गवाही देते हैं वो सितारे जब वो गिरते हैं, यानी शयातीन को मारने के लिए जब वो गिरते हैं। मा जल्ला साहिबुकुम व मा गवा, ए लोगो, तुम्हारा ये रफीक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना तो भटके हैं ना बहके हैं। ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहके हैं ना भटके हैं। अल्लाह की निगरानी में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल मुस्तकीम रहे। तो साहिब का लफ्ज जो है ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल हुआ कि ए कुरैश के लोग, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना तो कभी भटके गलत रास्ते पर चले और ना ही कभी मिसगाइड हुए। वमा यंतकू अनिल हवा, इस आयत की रोशनी में यह सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई जादू का असर हुआ, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मौका पर परेशान हुए या बहक गए, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा ना करे आपकी सोच कभी गलत हुई या बहक गई या मिसगाइड हुई। अल्लाह अपने नबियों की बराह रास्त हिफाजत करता है। चुनाचे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना तो भटके ना ही बहके। वमा यंतिकु अनिल हवा, ठीक है। अब यहाँ पर वाव जो है वो और के मानों में है। ये वाव किस मानी में है, ये साको सबाक तय करता है। किसी चीज का कॉन्टेक्स्ट, उसका स्याको सबाक, उसका मामला क्या है, ये वो तय करता है। लिहाजा यहाँ पर वाव जो है वो और के मानों में है। वमा यंतिकु अनिल हवा, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी अपनी ख्वाहिश से तुमको कोई बात नहीं बताते। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही बोलते हैं जो अल्लाह आपको कहता है। दीन की हैसियत से मोहम्मद जो कुछ भी बोलते हैं वो अल्लाह उनको कहता है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दिल से कुछ नहीं कहते। इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा, और ये कुरान जो मोहम्मद तुमको पढ़ के सुनाता है एक वही है जो उससे की जाती है। ठीक है। ये कुरान मजीद हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाते हैं, और मोहम्मद एज इट इज उसको आप लोगों तक पहुंचाते हैं। तो ये कुरान एक वही है जो मोहम्मद को की जाती है। अल्लमहु शदीदुल कुवा, और हु जमीर प्रोनाउन जो मोहम्मद की तरफ इशारा कर रही है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो तालीम देने के लिए आता है फरिश्ता, वो बड़ी जबरदस्त कुव्वतों वाला है। अल्लाह ताला ने जिब्राइल को बहुत पावर दे रखी है, बहुत अथॉरिटी दे रखी है, और अल्लाह ताला जिब्राइल पर पूरी तरह से ट्रस्ट करते हैं। तो मोहम्मद को वही जो है वो बहुत शदीद सलाहियतों वाले और ताकत वाले जिब्राइल ने दी, सिखाया। जू मर्रतिन, जू मर्रतिन, अच्छा जी, उसको जिब्राइल ने वही की। और जिब्राइल जो हैं वो बड़े ही साहिब किरदार और बड़ी हिकमत वाले हैं। हजरत जिब्राइल को अल्लाह ताला ने बहुत जबरदस्त
सीरत और किरदार और सच्चाई अता की है, वो बहुत ज्यादा अकल वाले, समझ वाले, पावर वाले, ईमानदार फरिश्ते हैं, और खुदा का पैगाम खुदा के इंसानों तक वो ऐसे ही पहुंचाते हैं जैसे अल्लाह ताला ने उनको दिया। फिर अल्लाह ताला ने कहा, चुनाचे वो नमूदार हुआ, यानी फरिश्ते जो हैं हजरत जिब्राइल अमीन, वो नमूदार हुए आसमान पर। अच्छा जी, बहोवा बिल उफकिल आला, इस तरह के वो आसमान के ऊंचे किनारे पर थे। यानी हजरत जिब्राइल, ये पहली वही और जिब्राइल अमीन के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली मुलाकात का जिक्र है। और ये कि बिल्कुल गैर मुश्तबे, बगैर किसी शक के और बगैर किसी झुंझुलाहट के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दिया। इस तरह जैसे 14वीं का चांद होता है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल का मुशाहिदा किया। ठीक है। और ये जैसे कि कहा, तुम्मा दना फतदल्ला, हजरत जिब्राइल आसमान पर नमूदार हुए और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे यकीन के साथ और पूरी आंखों के साथ जिब्राइल अमीन को आसमान पर देखा। सुम्मा दना फतदल्ला, फिर हजरत जिब्राइल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झुक पड़े। झुक पड़े यानी इस तरह से आपकी तरफ झुकाव हुआ कि आपको सिखाने लग गए। फकान काबा कौसैन ओ अदना, मुझे याद है मेरी जो नानी थी वो भी इसको इसी माने में लेती थी कि अल्लाह मोहम्मद के इतने करीब हो गए। तो मतलब उस वक्त तो कुरान का पता नहीं था, कुरान के फहम का पता नहीं था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने आज नॉलेज दिया, इल्म दिया, तो कोशिश होती है कि आप लोगों तक भी वो बात पहुंचाई जाए। फकाना काबा कौसैन ओ अदना, चुनाचे हजरत जिब्राइल, यहाँ पर फाइल जो है वो जिब्राइल है। फाइल का मतलब क्या होता है? फाइल का मतलब होता है करने वाला। फाइल का जो मतलब होता है वो होता है करने वाला। तो अच्छा जी, कितने लोग मौजूद हैं आज? 17। तो हजरत जिब्राइल यहाँ पर फाइल अल्लाह नहीं है, यहाँ पर फाइल जिब्राइल अमीन है। तो करने वाला, अरबी जबान में फाइल, उर्दू में फाइल का मतलब होता है करने वाला, जो काम करता है। तो हजरत फकाना काबा कौसैनी अदना, जिब्राइल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने करीब हुए कि दो कमानों के बराबर। कमान क्या होती है? कमान जो होती है ना, वो जो तीर और कमान होती है, तो जितना दो कमानों का, अगर आप में से कोई इसको बेहतर तरीके से एक्सप्लेन कर दे कि कमान क्या होती है तो सबकी समझ में आ जाए, लेकिन मेरा ख्याल है कि सभी को पता होगा कि कमान जो है वो ऐसे एक स्टिक होती है, उसके ऊपर जू करके एक रस्सी या धागा बंधा होता है, उसमें तीर लगा कर फेंका जाता है लोग जो शिकार करते हैं। तो इसी तरह हजरत इब्राहिम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हुए, यहाँ तक कि दो कमानों का फासला रह गया या इससे भी कम। ठीक है, या इस अदना का मतलब होता है इससे भी कम, इससे भी कम
ادنا سے ہی لفظ جو ہے وہ دنیا بنا ہے، مؤنث جو ہے نا وہ دنیا بنا۔ چنانچہ جبرائیل امین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت قریب ہوئے، گویا دو کمانوں کا فاصلہ دونوں کے درمیان رہ گیا یا اس سے بھی کم، ٹھیک ہے۔ فاوہا الی عبدہ ما اوہا، پھر اللہ نے وہی کی اپنے بندے محمد پر جو کچھ بھی اس کو پیغام پہنچانا تھا، ٹھیک ہے۔ یہاں پر اوہا کا فائل جو ہے وہ اللہ ہے، فائل کا مطلب ہوتا ہے کرنے والا، مفعول کا مطلب ہوتا ہے جس پر کیا جاتا ہے، تو مفعول جو ہوتا ہے وہ تو سبجیکٹو ہوتا ہے، اور میرا خیال ہے فائل کو آبجیکٹو کہتے ہیں۔ تو فاوحا الی عبدہ اوہا، اللہ نے جبرائیل کے ذریعے سے اپنے بندے یعنی محمد پر وحی کی جو کچھ بھی اللہ نے پہلی وحی محمد پر نازل کی۔ ایک ایک لفظ پر غور کیجیے۔ ما کذب الفؤاد ما رأى، ماں کا ذبا، ماں کا ذبا کا مطلب ہے نہیں اس نے جھوٹ بولا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر فواد دل کو کہتے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل کا کوئی جھوٹ نہیں تھا، ما رآ جو محمد نے دیکھا، ما کذب الفؤاد ما رآ، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل کو ان کی اصل شکل میں دیکھا، اور اس سے وہ ان کے دل کا کوئی وہم نہیں تھا، بالکل کھلی آنکھوں کے ساتھ پورے دل کی استقامت کے ساتھ محمد نے پہلی وحی میں جبرائیل کو دیکھا، اور وہ ان کے دل کا کوئی خیال نہیں تھا بلکہ حقیقت تھی۔ افتمارونہ علی ما یرا، اب کیا تم اس چیز پر اس سے جھگڑتے ہو جو محمد نے اپنی کھلی آنکھوں کے ساتھ دیکھا۔ اے محمد کی قوم کے لوگوں، جبرائیل اللہ کا پیغام تم تک لے کر آئے، محمد پر لے کر آئے، اور محمد تم تک پہنچا رہے ہو، تو چنانچہ تم اس بات پر جھگڑتے ہو کہ محمد جو اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے، ٹھیک ہے۔ تو یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کھلا مشاہدہ تھا جو آپ نے دیکھا۔ اب یہاں پر اس بات کی نفی ہوتی ہے کہ حضرت جبرائیل کو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی تو آپ بہت پریشان ہو گئے، اور آپ ڈرتے ہوئے کانپتے ہوئے حضرت خدیجہ کے پاس آئے اور کہا کہ مجھے اپنی جان کا خطرہ ہے، اور آگے وہ جو ہم ایک پوری سٹوری بناتے ہیں کہ پھر حضرت خدیجہ جو ہیں وہ ان کو لے کر اپنے کزن ورقہ بن نوفل کے پاس گئی، اور یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پہلی دفعہ حضرت جبرائیل کو دیکھا، بالکل کلیئر آنکھوں کے ساتھ دیکھا، پورے دل کے یقین کے ساتھ دیکھا، اور جبرائیل نے ان تک اللہ کا پیغام پہنچایا، اور اللہ کے نبی جو ہوتے ہیں وہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کیفیت ہوتی تو وہ اللہ کا پیغام لوگوں تک کیسے پہنچاتے۔ تو لہٰذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل کو کھلی آنکھوں کے ساتھ دیکھا، جبرائیل ان کے بہت قریب ہوئے، اور اللہ نے جو پیغام محمد تک پہنچانا تھا وہ پہنچایا۔ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کا کوئی وہم نہیں تھا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کھلی آنکھوں سے دیکھا۔ وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور مرتبہ جبرائیل کو ان کی اصل شکل میں دیکھا، ٹھیک ہے۔ یہ
सिलसिला जो है, फिर ये सिलसिला शुरू हो गया और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा फिर जिब्राइल को उनकी असल शक्ल में देखा और वो था सिदरतुल मुंतहा। सिदरतुल मुंतहा, सिदरा का मतलब होता है बेरी, और मुंतहा का मतलब है कि वो फिक्स जगह जहां तक जिब्राइल जा सकते थे। यानी अल्लाह और जिब्राइल के दरमियान एक जगह है, उस उस बाउंड्री लाइन जहां तक सिर्फ जिब्राइल जा सकते हैं, वो जगह जिब्राइल के लास्ट उनका मुकाम होता है, जहां तक वो जा सकते हैं। उससे आगे हजरत जिब्राइल नहीं जा सकते। यानी अल्लाह ताला की जो बाउंड्री लाइन है, जिस तक हजरत जिब्राइल की पहुंच होती है, वो सिदरतुल मुंतहा थी, और उसके आगे जिब्राइल आगे नहीं जा सकते। और जिब्राइल अगर नहीं जा सकते तो कोई फरिश्ता भी नहीं जा सकता। तो वहां पर जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने मेराज का मुशाहिदा कराया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज पर अल्लाह ताला ने जो मुशाहिदा कराया, और जो दोज़ख और जन्नत का मुशाहिदा कराया, और वो उखरवी दुनिया के हवाले से कुछ चीजें आपको दिखाई, तो उसमें एक लास्ट मुकाम था जहां से जिब्राइल आगे नहीं जा सकते थे, उनको सिदरतुल मुंतहा कहा गया। एक रवायत के अंदर है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह और जिब्राइल के दरमियान 70 नूर के पर्दे हाइल हैं, और अगर जिब्राइल उससे आगे एक कदम भी जाते हैं तो उनके पर जल जाएंगे। तो वो अल्लाह ताला की बाउंड्री लाइन है, उसके आगे कोई इंसान, कोई जिन, कोई फरिश्ता नहीं जा सकता। हम अल्लाह ताला की अजीमुशान जलीलुल कदर जात का मुशाहिदा हम तो क्या, कोई मखलूक नहीं कर सकती। और क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला हमें एक स्ट्रॉन्ग जिस्म देगा, अपनी दूसरी मखलूकात को भी जिनको अपना दीदार करवाना चाहेगा, अल्लाह ताला एक बहुत ही मजबूत जिस्म अता करेंगे। इन आंखों के साथ हम इतनी अजीमुशान हस्ती का मुशाहिदा नहीं कर सकते। ये बात हमको हजरत मूसा के हवाले से पता चली। तो वलकद राहु नजलतन उखरा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल को एक दूसरी मर्तबा भी देखा। अब यहाँ पर फाइल मोहम्मद है और मफूल कौन है? जिब्राइल। दूसरी मर्तबा भी इनको उतरते देखा, इंद सिदरतिल मुंतहा, एक सिदरतुल मुंतहा के पास उतरते जिब्राइल को देखा। इंदहा जन्नतुल मावा, इस बेरी के पास जन्नते मावा है। इस बेरी के पास जन्नतुल मावा है, और जन्नतुल मावा का जो मतलब है, वो जन्नत है, वो जन्नत है जहां पर सबसे पहले जन्नतियों को वेलकम कहा जाएगा और उनका इस्तकबाल किया जाएगा। इसका कुरान मजीद में जिक्र है कि जन्नतुल मावा जो है वो पहली एक आप कह सकते हैं कि पहली जगह होगी जहां पर जन्नतियों को उतारा जाएगा और उनकी एंटरटेनमेंट की जाएगी, उनको वेलकम किया जाएगा, उनको तरह तरह की खुदा की तरफ से ऑनर और चीजें जो है उनके इस्तकबाल की, वो इनको मिलेंगी। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मुशाहिदा, और इससे आलमे लाहूत का आगाज होता है। आलमे लाहूत का क्या मतलब है? आलमे लाहूत का मतलब है, जैसे मैंने आपको बताया, कि अल्लाह ताला की बाउंड्री लाइन। आलमे लाहूत का मतलब है कि जो अल्लाह ताला की बाउंड्री लाइन है, उससे आगे कोई नहीं जा सकता। वहां पर जन्नतुल मावा होगी, और यहाँ पर अल्लाह ताला अपने जो नेक बंदे हैं उनका इस्तकबाल करेंगे,
اور ان کی فرسٹ جو انٹرٹینمنٹ ہے، ان کی مہمانی جو ہے، جو ان کی ضیافت ہے، وہ یہاں پر کی جائے گی، اور اس کے بعد تو پھر خدا کی رحمتوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ مشاہدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم لاہوت کے، یعنی عالم ناسوت کا مطلب ہے کہ یہ دنیا جس میں ہم رہتے ہیں، اور عالم لاہوت کا مطلب ہے کہ وہ باؤنڈری لائن جہاں سے اللہ کی حدود شروع ہوتی ہیں، کوئی وہاں نہیں جا سکتا۔ ٹھیک ہے، تو یہ کہا کہ محمد جب وہ اس کے پاس جنت الماوا ہے، اور جب سدرا پر چھا رہا تھا جو کچھ کے چھا رہا تھا، اس یکش سدرا کا ماں یکشا، جیسے کہ اس بیری پر، پوری بیری کے اوپر حضرت جبرائیل چھائے ہوئے تھے، اور یہ ان کی جو حضرت جبرائیل کی جو ذات ہے، اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ سدرا پر اس وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے انوار و تجلیات کا ایسا ہجوم تھا کہ جو کوئی بیان نہیں کر سکتا۔ ما زاغ البصر وما طغى، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو کچھ بھی دیکھا، جنت دکھائی گئی، دوزخ دکھائی گئی، کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے معاملات دکھائے گئے، تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف سے بڑی بڑی نشانیاں دیکھی۔ ٹھیک ہے جی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پروردگار کی طرف سے بڑی بڑی نشانیاں دیکھی، اور ایسی نشانیاں دیکھی کہ جس کا ہم اس دنیا میں ادراک کا مطلب ہے کہ ہمارا کانسیپٹ نہیں کلیئر ہو سکتا۔ تو یہ چیز انہوں نے دیکھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو اس کے بعد اس کے بارے میں تھوڑا سا امین احسن اصلاحی صاحب نے جو لکھا ہے، بہت ہی جلیل القدر رائٹر ہیں مولانا امین احسن اصلاحی صاحب، اس کا ایک پیراگراف میں آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں کہ جو لوگ قرآن کریم کو نجوم و جادوگری کے قسم کی کوئی چیز قرار دے کر اس کی حیثیت کو کم کرنا چاہتے ہیں، ان کو خطاب کر کے مندرجہ ذیل حقائق ان کے سامنے اللہ تعالیٰ نے رکھے۔ یہ قرآن جس روز جزا و سزا سے تم کو آگاہ کر رہا ہے، اس کو کوئی معمولی بات نہ سمجھو۔ یہ تمہارے کاہنوں نجومیوں کی بے وقوفیوں کی قسم کی چیز نہیں جو اس کے پیش کرنے والے نے اپنی جاہلیت سے گھڑ لیا ہو، بلکہ اللہ تعالیٰ کی وحی ہے جو اس نے سب سے زیادہ مقرب فرشتے کے ذریعے اپنے سب سے خاص بندے محمد پر نازل کی، تاکہ وہ تمہیں اس آنے والے دن سے آگاہ کرے جس دن سب چیزیں خدا کے حضور پیش کی جائیں گی۔ اور فرشتہ جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنی وحی کے لیے منتخب کیا، وہ خدا کا نہایت مقرب فرشتہ ہے۔ اس وجہ سے اس اہم ذمہ داری کے لیے اللہ نے جبرائیل کا انتخاب کیا۔ وہ نہایت ایماندار ہے، خدا کی امانت میں خیانت نہیں کرتا، انتہائی طاقتور ہے، مجال نہیں کہ کوئی دوسری طاقت اس کو مرعوب کر سکے۔ وہ تمام اعلیٰ علمی اخلاقی صفات رکھنے والا ہے، اس وجہ سے اس بات کا کوئی اندیشہ نہیں کہ وہ کسی مغالطے میں مبتلا ہو سکے، یا کوئی اس کو دھوکہ دے سکے، یا وہ کسی کی جانبداری یا ناحق مخالفت کر سکے۔ تو یہ جو ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہلی وحی کا تجربہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا، اور اس کے آگے پھر جو سلسلہ بیان ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے فرشتوں کی، قریش نے فرشتوں کی مورتیاں بنا کر ان کی عبادت کرتے تھے، اور کہتے تھے کہ یہ خدا کی بیٹیاں ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ آگے یہ بیان کرتے ہیں کہ یہ خدا کی بیٹیاں نہیں ہیں، خدا کے ورکرز ہیں جو خدا کا حکم لانے میں کسی قسم کی بھی کوتاہی لاپرواہی نہیں کرتے، اور یہ خدا کی بیٹیاں نہیں کہ تم ان کی پرستش کرو، یہ خدا کے ورکرز ہیں۔ اور اس کے نام تم نے لات، منات اور عزا، یہ 3 نام انہوں نے
रख दिए, और बाज लोग अपने बच्चों के नाम, बेटियों के नाम उज्जा रखते हैं, तो ये एक गलत नाम है, इससे गुरेज करना चाहिए। तो इंशाल्लाह बाकी का सिलसिला जो है वो हम कल करेंगे। आज बहुत ही इम्पोर्टेंट बात की है, और इस सिलसिले में अगर आपका कोई सवाल है तो वो हम डिस्कस कर लेते हैं, और बाकी हिस्सा इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। जी, क्या ख्याल है? जी जी कौकब, मैं पूछ सकती हूँ कुछ? जी जी ताहिरा भाई पूछिए। जी कौकब, हदीस का जो सोर्स है वो भी सुन्नत है? ताहिरा भाई यही मैंने आपको बात की कि हदीस का सोर्स सुन्नत नहीं है। हदीस और सुन्नत में फर्क है। सुन्नत क्या जी है? सुन्नत सुन्नत का मतलब होता है कानून और रास्ता। और सुन्नत का लफ्ज कुरान मजीद ने अल्लाह के लिए भी इस्तेमाल किया है, कि जैसे कौमों को अजाब देने का मामला है तो उसमें अल्लाह ताला कहते हैं ये अल्लाह का कानून है, जिसमें तुम कोई तब्दीली नहीं पा सकते। लेकिन जब हम कुरान के मुकाबले में सुन्नत का लफ्ज बोलते हैं तो इसका मतलब है कि वो काम जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन की हैसियत से किया और हमको हुक्म दिया कि तुम भी ऐसे ही करो। सुन्नत इस लफ्ज को कहते हैं दीन में हमारे, जैसे हुजूर ने नमाज पढ़ी। मैंने, मेरे ख्याल है कि शुरू में आप नहीं थी शायद, तो मैंने बताया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे नमाज पढ़ी, लाखों सहाबा ने ऐसे ही नमाज हम तक मुंतकिल की। तो जो चीज लाखों करोड़ों लोग बयान करते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, वो सुन्नत है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको बताया कि तुम ये काम ऐसे करो। नमाज आपने कैसे पढ़ी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी रकतें पढ़ी, ये सब चीजें हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुंतकिल हुई, और इसको हम सुन्नत कहते हैं। आपने ज़कात, कुरान मजीद ने तो आपको नहीं बताया कि इतनी ज़कात दें, बस कुरान मजीद ने ज़कात पर जोर दिया। लेकिन अल्लाह के नबी ने आपको बताया कि 2.5% ज़कात तुम दो। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के जरिए हम तक मुंतकिल हुआ। और फिर उसके बाद हदीस क्या है? हदीस का मतलब होता है कोई बात करना। अरबी जबान में हदीस का मतलब होता है कोई बात करना, लेकिन दीन में अब हम इसको जो बयान करते हैं वो हदीस नबवी, यानी हम कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात। अच्छा, इसके अंदर चंद एक हदीसों के अलावा कोई बात भी डायरेक्ट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम तक नहीं पहुंचती। उसको बयान करने वाले दो लोग होते हैं, बाजुकात एक आदमी होता है, बाजुकात 4 लोग होते हैं। यानी 10 तक भी अगर कोई इंसान एक बात को बयान करते हैं तो इसमें इम्कान हमारे फुकहा और हमारे मुहद्दिसीन समझते हैं कि बयान करने में कोई सुकम हो सकता है, कोई कमजोरी हो सकती है। जो मुकाम मतवातर कंटिन्यूटी को जो हम देते हैं कि जिसको लाखों करोड़ों लोगों ने बयान किया, जो मुकाम हम उसको देते हैं, वो मुकाम हम किसी इंसान की बयान करदा बात को नहीं दे सकते, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारे इश्तिबा, बहुत सारे शक, बहुत सारे मामलात होते हैं। और बाज हदीसें तो ऐसी होती हैं कि जिनको हुजूर के दुनिया से जाने के 100 साल बाद, 150 साल बाद बयान किया जाता है। तो उनकी जो कवामियत है, उनकी जो सही होने का मुकाम, उसका वो नहीं हो सकता जो सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होगा या कुरान का होगा। तो इस चीज को आप समझ लें कि सुन्नत और हदीस में फर्क है। सुन्नत जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन की हैसियत से जो काम किया, हम उसको कहते हैं। अल्लाह ने हुक्म दिया, नबी ने अमल करके दिखाया, वो सुन्नत है। और आगे हमें सुन्नत मुतवातरा, यानी
लाखों करोड़ों लोगों के अमल से वो बात पहुंची, वो हमारे लिए दीन का सोर्स है। लेकिन अगर कोई एक बंदा, वाहिद बंदा किसी बात को बयान कर रहा है जिसका कोई सोर्स ना तो हमें कुरान से मिलता है ना सुन्नत से मिलता है, तो फिर हम उस पर गौर करते हैं कि इसकी हैसियत क्या है। ये थैंक यू ये सो फर्क मच, है। थैंक यू इसको सो मच। जरूर मेरा आप लोगों ने समझना है, क्योंकि बाजुकात जब हम ये वाली बात करते हैं ना, तो लोग कहते हैं कि ये तो हदीस को मानते नहीं। हम क्यों नहीं मानते? हम हर हदीस को मानते हैं, इल्ला ये कि वो कुरान की कसौटी पर पूरी उतरे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की कसौटी पर पूरी उतरे। हम उसको मानते हैं, दिल से मानते हैं, मगर उसका जो मुकाम है वो यही होना चाहिए कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने उस बात की तस्दीक की हो। कोई ऐसी बात जो कोई आदमी हमको बयान करता है कि हुजूर ने फलां से कहा, फलां ने फलां से कहा, फलां ने फलां से कहा, कि ये वाली बात, तो फिर हम, अगर वो कुरान के मुताबिक नहीं, सुन्नत के मुताबिक नहीं, तो हम रुक कर उस पर सोचेंगे। और इस पे जब हम सोचेंगे तो इसको दरायत कहते हैं, इसको अकल कहते हैं। कि कोई चीज आपकी अकल की रोशनी में, आपकी अकल को मुखातिब तो नहीं कर रही, आपकी अकल की रोशनी में ये पूरी तो नहीं हो रही। और ये मिसाल के तौर पर ये कहा जाता है, मिसाल के तौर पर कि हुजूर ने कहा कि अगर अल्लाह अपने अलावा किसी को सजदे का हुक्म देता तो वो शोहर होता। ये चीज जो है ना, ये हमारे अकल की रोशनी पे पूरी नहीं करती। ये चीज हमारी अकल की रोशनी में पूरी नहीं उतरती, और इसका कोई सोर्स ना हमें कुरान से मिलता है और ना ही सुन्नत से मिलता। तो ये चीज है, ये मैंने चाहा कि ये आप पर हम इसको बयान कर दें। जी कौकब, अकल का कौकब मेयार फर्क होगा ना लोगों का? नहीं, म्यार उनका फर्क हो या ना हो, सबसे बात पहले ये है कि हमने इन दलाइल पर इस चीज को लेना है और इन दलाइल पर हमने इस चीज को नहीं लेना। जी फरीदा जी, बीना जी, आप क्या कहना चाह रही हैं? बीना जी, आप कुछ कहना चाह रही थी? जी मेरा ये सवाल था कि ये इससे थोड़ा सा रिलेटेड नहीं है कि मैं सुनती हूँ जो कि ये चंद एक जो उलमा है उनका ये ख्याल है कि मुख्तलिफ तस्बीहात जो हैं उनको डिफरेंट वक्तों में नहीं पढ़ना चाहिए। मतलब हर एक का जो है जैसे वक्त है कि अपने फजर के साथ ये पढ़ना है, असर जोहर के साथ ये। तो जैसे मैं तो जैसे खुली जो भी मुझे चंद एक जो मुझे आती हैं आयात, मैं तो ऐसी ही पढ़ती रहती हूँ। तो उसका क्या कोई वक्त मुकर्रर है इनका? नहीं, बिल्कुल कोई ऐसी बात नहीं। ये मैं देख रही हूँ कि आजकल हमारे चैनल्स पे और हमारे यूट्यूब चैनल्स को सिर्फ चलाने के लिए और उनकी रेटिंग बढ़ाने के लिए इस तरह के बहुत सारे प्रोग्राम किए जाते हैं। बहुत सारे कि आप इस वक्त ये करें, इस वक्त ये करें। ये लोगों को तकलीफ में डालने वाली बात है। अल्लाह ताला ने अपनी किताब में कहा कि अल्लाह को अल्लाह कह के पुकारो या रहमान कह के पुकारो, सारे नाम अल्लाह के हैं। और इनका वक्त जो है वो नमाजों का मुकर्रर है। ठीक है, आपकी तस्बीहात का कोई वक्त मुकर्रर नहीं। अल्लाह ताला ने अपने कुरान में खुद कहा है कि अल्लाह को पुकारो, खड़े बैठे लेटे, जिस हालत में भी हो तुम अल्लाह को पुकारो, अल्लाह को याद करो। तो सिर्फ सजदा करने का आपको मना किया गया सूरज के गुरूब तुलू की के वक्त में, क्योंकि वो वक्त जो है वो सूरज की प्रस्तिश के कौमों ने रखे हुए थे और अभी भी करती हैं। तो सूरज के तुलू गुरूब के अलावा आप जब मर्जी सजदा करें। और तस्बीहात तो आप किसी भी वक्त कर सकते हैं, जब आपका ठीक है। दिल चाहे, जिस वक्त आपका दिल चाहे, जिस तरह भी अल्लाह को पुकारना चाहे, आप अल्लाह को पुकार सकते ठीक, हैं। ठीक है, थैंक यू, बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला ने। और ये मैं आप लोगों से कहती हूँ कि आप ये जो टीवी चैनल वाले वजीफों का कहते हैं, अपनी तरफ से पता नहीं क्या क्या कुछ कहते हैं, आप उस पे बिल्कुल भी ना जाया करें।
اور آپ اللہ کو جب بھی جس نام سے جس طرح بھی ہو آپ اللہ کو پکارے، اللہ آپ کی بات کو سنے گا۔ اور سجدے کی بھی بات میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ عام دنیا میں سورج کے طلوع و غروب کے وقت سجدہ منع کیا گیا، لیکن اللہ کے گھر کے اندر خانہ کعبہ کے اندر آپ کسی وقت بھی سجدہ کر سکتے ہیں، اس کی ممانعت آپ کو نہیں ہے۔ تھینک یو، جزاک اللہ۔ السلام علیکم کوثر جی۔ وعلیکم السلام السلام۔ علیکم۔ جی جی ہاں سمینا جی جی۔ ہاں جی اچھا، میں نے جی ٹیوزڈے کی کلاس تو مس کی تھی۔ پہلے تو آپ بہت بہت جزاک اللہ خیر، جو آپ اتنی اچھی طرح سے ہمیں ہر چیز کی، جس کو کہتے ہیں نا، منطق کی طریقے سے ہمیں ہر چیز سمجھا رہی ہیں۔ تو ٹیوزڈے کی کلاس میں نے مس کی، لیکن میں نے فیس بک پہ سنی۔ تو یہ واقعی یہ کتنا انہوں نے مس کانسیپٹس کریٹ کیے ہوئے ہیں، اور آبویسلی جوز میں ہی اور کرسچنس میں بھی، اور جن میں سے ایک بہت بڑا مس کانسیپٹ ہے کہ حضرت ہاجرہ جو ہے وہ ان کی غلام یا باندھی تھی جی حضرت جی بالکل، ابراہیم۔ ہاں۔ تو اور وہ آپ نے سمینا جی ہماری سیرت کی کتابوں میں یہ لوگوں نے لکھا ہوا ہے، بالکل، یہ بہت سے ہماری مسلمانوں کا یہی کانسیپٹ ہے۔ اور آپ نے جو ایکسپلین کیا کہ وہ ایک سردار کی بیٹی تھی جب ہاں حضرت ابراہیم مکہ کی طرف جا رہے تھے، جی میں تھوڑا سا اس کو کلیئر کرنا چاہ رہی تھی کہ ان کا ہاں ایسے تھوڑا ہی ہے۔ سا حضرت حاجرہ کا بیک گراؤنڈ اگر ہمیں بتا دیں۔ جی ہاں، حضرت ہاجرہ کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک جگہ کہیں گئے تو وہاں کا بادشاہ ان سے سردار قبیلے کا ان سے بہت زیادہ متاثر ہوا، اور اس نے کہا کہ میں اپنی بیٹی آپ کے نکاح میں دینا چاہتا ہوں۔ تو حضرت ابراہیم نے ان سے شادی کی۔ اور یہ والی بات جو کہتے ہیں نا کہ حضرت ہاجرہ لونڈی ہے، یہ بنی اسرائیلی روایت ہے، یہ بنی اسرائیلیوں نے بنائی تھی یہ روایت، کیونکہ وہ یہ چاہتے تھے کہ حضرت سارہ اور حضرت جو اسحاق ہیں ان کا جو مقام ہے وہ سب سے بلند ہو، اور بنی اسماعیل کو کے معاملے کو مشتبہ کر دیا جائے، اور اس کی جو حقارت ہے وہ انہوں نے اس سے شروع کی کہ حضرت ابراہیم کے لیے سارا نے یہ کہا تھا کہ اولاد نہیں ہو رہی تو میری یہ لونڈی کو ایک رات آپ اپنے پاس رکھیں۔ تو یہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس طرح کی باتیں بیان کرنا اور اس طرح کی باتیں کرنا اپنے دین کو ڈیمیج کرنے، اپنے دین پہ کلک لگانے کے مترادف ہوتا ہے۔ تو ہم مسلمانوں کو بہت، ہم لوگ سمینا کی بات یہ ہے کہ ان ساری باتوں کو ہم عقیدت میں لیتے ہیں، حالانکہ یہ باتیں عقیدت میں نہیں ہوتی، یہ ہمارے دین کو ڈیمیج کرنے والی ہوتی، ہمارے دین کا امپریشن خراب کرنے والی ہوتی۔ تو یہ چیزیں جو ہیں آپ کو اللہ تعالیٰ نے ذہانت اور عقل دی ہے، تو ہر چیز کا بیک گراؤنڈ جاننے کی کوشش کیا کریں، اور اس میں دین کو سمجھنے کی کوشش کیا کریں۔ تو جزاک حضرت اللہ۔ جی، اور کتنی بڑی بات حضرت ابراہیم کے کردار پر لگا دی کہ حضرت سارہ نے کہا کہ جاؤ، جا کر تم اسماعیل اور ہاجرہ کو اسی جگہ چھوڑ کر آؤ جہاں نہ پانی ہو نہ کھانا ہو۔ تو آپ اس کو درایت کی روشنی میں سمجھیں، درایت یعنی عقل کی روشنی میں سمجھیں کہ ابراہیم کو اللہ نے قرآن مجید میں کہا کہ ابراہیم انتہائی نرم دل اور نرم دل اور سوچ رکھنے والا اللہ کا بہت ہی تابع دار بندہ تھا۔ ایسا بندہ اپنی اولاد کو اور اپنی بیوی کو ایک دوسری بیوی کے کہنے پر کیا بغیر پانی کی جگہ اور بغیر کھانے کی جگہ چھوڑ سکتا ہے؟ ایک عام انسان کے بارے میں آپ یہ تصور، اگر کوئی انسان کرے گا تو ہم اس کو کہیں گے تم جانور ہو، کہیں گے نا تم جانور ہو، تمہارے اندر انسانیت نہیں ہے، تم نے اپنے بچے اور بیوی کو ایسی جگہ چھوڑ دیا جہاں پانی بھی نہیں، کیا آپ نہیں کہیں گی یہ بات؟ تو اللہ کے اتنے جلیل القدر پیغمبر کے لیے کہ جس کو اللہ نے کہا کہ انی جائلوں کا للناس اماما، اے ابراہیم میں تجھے دنیا والوں کا امام بنانے والا ہوں، کیا آپ اس سے اس کیریکٹر کی امید کریں گی؟
بتائیے آپ کے ذہن میں سوال نہیں جی اٹھے گا کہ جی ایک طرف اللہ کہہ رہے ہیں بالکل آپ ابراہیم صحیح فرما رہی ہیں، بالکل صحیح فرما رہی ہیں. اور یہ جو جنرلی کانسیپٹ تھا کہ لوگوں کا کہ یہ جو صفا مروہ کے درمیان جو صحیح ہوتی ہے، وہ بہت لوگوں کا ابھی بھی یہی کانسیپٹ ہے کہ حضرت ہاجرہ بھاگی تھی اپنے بچے کے لیے پانی ڈھونڈنے کے لیے، تو وہ اس لیے کرتے ہیں. لیکن وہ میں نے خود بہت ڈیٹیل سے پڑھا کہ حضرت اسماعیل کی عمر تو 14 برس سے یس زیادہ تھی یس بالکل جب میں وہ بھی اس یہی وقت کہنے نہیں والی کہتے. بالکل میں بھی یہی کہنے والی تھی کہ جب حضرت ابراہیم نے ایک مشن کے تحت اللہ کے مشن کے تحت اللہ نے حکم دیا کہ اسماعیل کو مکہ میں چھوڑ کے آؤ، وہاں اللہ کا گھر بناؤ، تو حضرت اسماعیل کی عمر 14 سال تھی، 13-14 سال، 12 سے 14 سال کے درمیان. تو وہ تو چھوٹے بچے ہی نہیں تھے کہ جو پانی کے لیے ریڑیاں رگڑتے. یہ ہے، یہ پوائنٹ تھا میرے ذہن میں، اچھا کیا آپ نے اس کو بیان کر دیا. جی جزاک اللہ خیر. جی کوئی اور سوال ہے؟ چلیں جی انشاءاللہ پھر کل ہماری ملاقات ہوگی. اپنے ذہن میں سوال جی رکھا کریں. اور دوسری بات یہ کہ کبھی بھی ایسا سنی سنائی بات کو قبول نہ کیا کریں جس کا سورس قرآن میں نہ ہو اور جس کا سورس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں نہ ہو. اس پر سنی سنائی بات کی بجائے جو آپ کو بڑی کھلتی ہے، آپ کے ذہن کے اندر آپ کو ٹیپ کرتی ہے کہ نہیں کچھ گڑبڑ ہے، اس جگہ کو صاحب علم لوگوں سے رجوع کیا کریں. جی سمیرا آپ کیا کہنا چاہ رہی ہیں؟ جی جی السلام علیکم. جی میں یہی کہنا چاہ رہی تھی، ایڈ کرنا چاہ رہی تھی، جیسے آپ کہہ رہے ہیں نا فیس بک پہ اس کے لیے لائکس کے لیے یا اور دوسرے چینلز کے لیے، تو ہم لوگوں کو بھی شیئر کرتے ہوئے، کیونکہ میں نے دیکھا بہت لوگ شیئر کرنے لگ گئے ہیں بغیر سوچے سمجھے، تو آپ فیس بک پہ یا کہیں بھی آپ شیئر کر رہے ہیں تو دعا میری کر دیجیے گا. جی جی تو آپ شیئر کرتے ہوئے شیئر کرتے ہوئے آپ سوچنا چاہیے. جی جی بالکل صحیح سوچنا کہہ رہی چاہیے، ہیں. کیونکہ آپ کی رسپانسبلٹی بن جاتی ہے. اگر کوئی بندہ اس کو سیریس لے کے آگے وہ ویسے ہی کرنا شروع کر دے تو یہ آپ کی ایک طرح دینی ذمہ داری بھی ہے، اور ہم جی لوگوں کو بالکل بغیر سوچے سمجھے نہیں شیئر کرنا چاہیے. بالکل بالکل صحیح. اور یہ جو ہے نا یہ ظاہر بات ہے کہ جب آپ یہ کہیں گی فلاں موقع پہ آپ یہ پڑھیں گی تو آپ کی تکلیف دور ہو جائے گی، فلاں موقع پہ تو اس کو اتنے ہی لوگ سبسکرائب کرتے ہیں، اتنے ہی لوگ لائک کرتے ہیں، اور اس طرح پھر ان کے چینل جو ہے نا وہ چلتے ہیں دنیا کے اندر. تو اور پھر کوکب بالکل ساتھ آپ یہ بھی کو لکھا ہوتا ہے کہ آپ اگر اس کو فارورڈ کریں گے، شیئر کریں گے، تو ہاں قیامت کے دن آپ کی انگلیاں گواہی دیں گی کہ اس نے میرے ساتھ یہ نیک کام کیا تھا نا. میری انگلیاں گواہی دیں گی نا آپ کی. تو ہاں مطلب جب وہ اس قسم کی باتیں لکھی ہوتی ہیں تو پھر جو انسان جذباتی دیکھیں نا، ہم لوگ تو انسان بہت جذباتی الٹی ہو پلٹی جاتا ہے. باتیں سیکھتے رہے. ہاں جی بالکل. جی وہی اگر اچھا ہم غلط کرتے ایک انڈیا کا چینل ہے، ہندو چینل ہے، تو وہ اپنی کوئی نہ کوئی دیوی یا کوئی نہ کوئی دیوتا کی پکچر یا کوئی بات جو انتہائی غیر اخلاقی اور مشرکانہ کام ہوگا، اس کو یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے اس کو سبسکرائب نہ کیا یا آپ نے اس کو شیئر نہ کیا تو آپ پر یہ فلاں عذاب آئے گا. ایک ہندو چینل کبھی کبھی اس کی پوسٹ آ جاتی ہے میرے سامنے، تو وہ لکھتے ہیں کہ جی یہ دیوی دیوتا ہے، یہ فلاں ہے، یہ اگر آپ نے اس کو شیئر نہ کیا تو آپ پر اس دیوی کی طرف سے عذاب آئے گا. توبہ نعوذ باللہ، یہ انتہائی گھٹیا کام ہے جو شروع ہو رہے ہیں. اور ایسا چیزیں آپ کے لیے ہوتی ہیں کہ آپ ان کو ریجیکٹ کریں، ایسی چیزیں جو مشرکانہ نوعیت کی ہیں. جی ٹھیک ہے جی، چلیں دعا کر لیتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ ہمیں صحت و تندرستی دے کہ ہم کل سب اکٹھے ہو کر اللہ کے کسی کلام پر غور و فکر کریں. ٹھیک ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین.
ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم الفاسقين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ اے اللہ ہم تیرے سامنے جھکتے ہیں، شکریہ ادا کرتے ہیں، یا اللہ آپ نے ہم کو اتنی مہلت دی کہ ہم سب اکٹھے ہو کر آپ کے قرآن کو پڑھ سکیں، اس کے معاملات پر غور و فکر کر سکیں۔ یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے، یا اللہ ہمیں دنیا اور آخرت کی عزت عطا فرمائیے، یا اللہ آمین دنیا اور آخرت کی رسوائی سے بچائیے، یا اللہ اس حال میں موت دیجیے کہ آپ ہم سے راضی ہوں، ہم آپ سے راضی ہوں۔ یا آمین اللہ پیارے نبی خاتم النبی کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ یا اللہ ہمیں جھولیاں بھر بھر کے خوشیاں، رزق، صحت، اطمینان، سکون عطا فرمائیے، اور ہمیں اس چیز کا باعث بنائیے کہ ہم اللہ آمین کے اندر امن، سکون، چین، پیار، محبت کو بانٹ سکیں۔ یا اللہ شیطان کی طرف جانے والے ہر راستے کو ہمارے لیے بند کر دیجئے، اور ہمیں دنیا والوں کے لیے ایک راہبر رہنما بنائیے۔ یا اللہ ہمارے ماں باپ جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، ان کی غلطیوں اور کوتاہیوں کو معاف کر کے انہیں جنت کے سب سے اونچے درجے پر جگہ دیجئے۔ یا اللہ ہمارے بھائی بہن، رشتہ دار، دوست، احباب، ابھی ریسنٹلی میرے بھائی شہباز ملک صاحب طاہر آباد جی کے میاں خالد بھائی صاحب اس دنیا سے جا چکے ہیں، یا اللہ ان کو جنت کے اونچے مقام عطا کیجیے۔ یا اللہ میرے ہر کام اور آپ میری بہنوں کے ہر کام کے لیے ان کے ماں باپ کو صدقہ جاریہ بنا دیجیے۔ یا اللہ دنیا کی چمکتی ہوئی فریب زدہ زندگی میں اللہ تعالیٰ آپ ہمیں عقل و شعور، فہم و فراست عطا فرما دیجیے۔ یا اللہ ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک، دل کا سکون اور متقیوں کا امام بنا دے۔ یا اللہ ہماری اولادوں کو بہترین سیرت اور کردار عطا کیجیے۔ یا اللہ انہیں دنیا والوں کی رہنمائی کے لیے چن لیجیے۔ اے اللہ ہم سے خفا نہ ہو جائیں۔ یا اللہ ایک ایک لمحہ ہم کو ہماری رہنمائی کر کے بہترین راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیے۔ آمین ثم